रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रात ज़वील एहतराम सूफिया व उलमा मशाइख व दानिशवरान कौम व मिल्लत, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिला किसी तमहीद अर्ज है कि दरगाह अजमेर शरीफ बम धमाका के जरिया शरपसंद व दहशतगर्द अनासिर ने हम तमाम हिंदुस्तानियों और आलमी बिरादरी को चुनौती दी है। हम इस बम धमाका और दीगर तमाम बम धमाकों की खुलकर मजम्मत करते हैं और साथ ही हम ये अहद करते हैं कि शर की कुव्वतों के जवाब में खैर के सोते जारी करने की हम कोशिश करेंगे। इसी तनाजुर में फ़कीर अशरफी अपने तामीरी अफकार और नज़रियात को आपकी खिदमत में सिर्फ इसलिए पेश कर रहा है कि ख्वाजा ख्वाजगान सरकार गरीब नवाज के पैगाम अमन मोहब्बत के हवाले से सूफिया व मशाइख उलमा व दानिशवरान की हिदायत और रहबरी में मुल्क व मिल्लत की फलाह व तरक्की की राह में मुत्तहदा तौर पर काम करने के लिए एक मुत्तहदा प्लेटफॉर्म दिया जाए। हजरात गिरामी, दहशतगर्दी का ताल्लुक इस्लाम से नहीं है, बेशक नहीं है। हक भी यही है कि दहशतगर्दी और इस्लाम का रिश्ता आग व पानी वाला रिश्ता है, मगर मीडिया वाले हमसे सवाल करते हैं कि अगर ये सच है तो फिर इस्लाम के मानने वाले ही क्यों मुलविस नजर आते हैं। आजाद भारत की राजधानी दिल्ली में पहली बार कुल हिंद सूफी इज्तिमा बेनाम ख्वाजा गरीब नवाज कॉन्फ्रेंस के रूहानी फिजा में दहशतगर्दी की पैदाइश, बीमारी और उसके इलाज पर आलमी मंजरनामे के हवाले से खुलकर बात करना चाहूंगा। हजरात, अदल मजहब नहीं देखता, हाँ मजहब अदल जरूर देखता है। अदल ही है जो खैर और शर के बीच कंट्रोल लाइन का काम करता है। मुल्क हो कि मिल्लत, कौम हो कि समाज, जमात हो कि खानदान, जहां से भी अदल रुखसत होता है उसकी जगह जुल्म हथिया लेता है और फिर शुरू हो जाती है अनारकी, गैरतगरी, नफरत और अदावत बढ़ते हुई दहशतगर्दी का रूप ले लेती है। इसीलिए इस्लाम ने निज़ाम अदल का आफाकी नजरिया इंसानी बरादरी को अता किया है। तमाम इंसानों को इंसानियत की बुनियाद पर बराबरी का दर्जा, रंग व नस्ल, ज़बान व इलाका, ऊंच नीच की तफरीक मिटाने के लिए हाकिम व महकूम, इक़्तिदार व अवाम दोनों के लिए खौफ खुदा और एहतसाब का अमली नमूना अक़वाम आलम के सामने पेश किया है। एक मिसाल आपके सामने हजरत फारूक आज़म का दौरे खिलाफत है। ग्वालन माँ अपनी बेटी को दूध में पानी मिलाने का हुक्म देती है। बेटी ने कहा खलीफा इस्लामी ने मिलावट से मना किया है। माँ कहती है बेटी, खलीफा कहाँ इस वक्त देख रहा है। बेटी ने जवाब दिया, माँ बेशक खलीफा नहीं देख रहा है, मगर खलीफा का रब तो देख रहा है। इसी एहतसाबी एहसास पर इस्लाम दुनिया में निजाम अदल का दाई है और निफाज अदल का पानी है। ऐसे दीन के ताल्लुक से आलमी मीडिया इस्लामिक दहशतगर्दी का टाइटल दे तो हम इसे वक्त की सबसे बड़ी नाइंसाफी कहेंगे। चंद सरफिरे गुमराह नौजवानों की टोली की मुबैना तखरीब कारी वो दहशतगर्दी को इस्लामिक दहशतगर्दी का नाम देना आज के दौर का इंसाफ है। तो हमें बताया जाए कि बोस्निया कोसोवो में दहशतगर्दी को सर्ब दहशतगर्द, आयरलैंड में तखरीबकारों को आयरिश दहशतगर्द, एक की जगह ईसाई दहशतगर्दी क्यों नहीं कहा जाता। हिंदुस्तान में मीजो उल्फा, नक्सलवादी, माओवादी से क्यों पुकारा जाता है, हिंदुत्व दहशतगर्दी क्यों नहीं कहा जाता। क्या ये वक्त का अजीम अलमिया नहीं है कि कभी कोई मुसलमान किसी धमाके में नजर आए तो उसे इस्लामिक दहशतगर्दी पुकारा जाता है। हजरात, दहशतगर्दी के ताल्लुक से मजीद किसी शिकवा शिकायत से बुलंद होकर सूफी इंडिया की कौमी, मुल्की, दीनी व समाजी जिम्मेदारी के हवाले से अर्ज है कि हमारे नजदीक दीन के तहफ़्फ़ुज़ व बका के साथ साथ मुल्क की सालिमियत व वक़ार का भी सवाल अहम है। सूफी इस्लाम के आफाकी नजरिए आयालुल्लाह की रोशनी में मोहब्बत व अखुवत पर यकीन रखते हैं। लिहाजा हर तरह की दहशतगर्दी की हम मजम्मत करते हुए कहते हैं
کہ ہماری درگاہیں، خانقاہیں، ہمارے مدارس، ہماری جماعتیں دہشت گردی کے انسداد اور آپسی محبت اور رواداری کو فروغ دینے میں ایک ذمہ دار شہری، ایک باوقار صوفی کی حیثیت سے ہمارا اعلان ہے کہ ملک کے ذمہ داروں کے ذریعے منصفانہ اقدام کے تعاون کے لیے ہم ہر وقت تیار ہیں۔ دہشت گردی کو لگام دینے اور اس میں ملوث گمراہ عناصر کی حوصلہ شکنی کے لیے ضروری ہے کہ عوامی سطح پر ایسی بیداری پیدا کی جائے کہ عوام خود ایسے تمام سماج دشمن عناصر کو قانون کے حوالے کرنے میں پہل کریں۔ ہمارا ماننا ہے کہ دہشت گردی کسی بھی گروہ، جماعت و تنظیم کی طرف سے ہو، وہ بہرحال قابل ملامت ہے، مگر دہشت گردی کو دہشت سے نہیں مٹایا جا سکتا ہے۔ ہم نوبل صوفی حضرت نظام الدین اولیاء کے اس آفاقی نظریے کے پیروکار ہیں کہ اگر راہ میں کانٹے بچھانے والوں کے جواب میں کانٹے بچھائے جاتے رہے تو پوری دنیا کانٹوں سے بھر جائے گی۔ نفرت سے نہیں مٹتی، آگ سے آگ نہیں بجھائی جاتی، تشدد سے تشدد ختم نہیں ہوتا ہے۔ نفرت کی آگ کو محبت کے پانی سے، تشدد کی یلغار کو عدم تشدد کے ہتھیار ہی سے قابو میں لایا جا سکتا۔ صوفی تعلیم و ہدایت گندوں سے نہیں، گندگی سے نجات دینے کے لیے، گنہگاروں سے نہیں، گناہوں سے پاک کرنے پر یقین رکھتی ہے۔ اسی تناظر میں ہمیں عملی اقدام کرنے ہیں۔ حضرات، مسلم امہ اور وطن عزیز کی حب الوطنی ہمیں آواز دے رہی ہے، جی ہاں، ہمیں اور آپ کو سب کو پکار رہی ہے کہ ملک میں انارکی پھیلانے والوں کو ہمہ رخی لگام دینے میں صوفی انڈیا آگے آئے، اپنے اجداد کے روحانی، اخلاقی و انسانی اقدار کے روشنی میں ایسا روڈ میپ تیار کرے جو نہ صرف مہذب معاشرہ کے لیے بلکہ ہندوستان کو 2020 تک ترقی یافتہ ملک کی تشکیل میں صوفی حصہ داری کلیدی رول ادا کرے۔ حضرات، 1400 سال پہلے خانقاہ نبوت سے یہ ہدایت جاری کی گئی تھی، حاسبو قبل ان تحاسبو، اپنا حساب کرو اس سے پہلے کہ تمہارا حساب کیا جائے۔ تاریخ گواہ ہے کہ سانحہ کربلا کے بعد یہی اعلامیہ خانقاہی نظام کا بنیادی پتھر بنا۔ ہم اپنی عظمت رفتہ کو محاسبے سے ہی واپس حاصل کر سکتے ہیں۔ حضرت جبریل ہماری حالت سدھارنے نہیں آئیں گے، موجودہ حالت بدلنے کے لیے ہمیں خود پہل کرنی ہوگی۔ دیش کی سالمیت، اتحاد و یکجہتی کے لیے اخوت و محبت کی جوت جلانی ہوگی، صبر و تحمل سے کام لینا ہوگا۔ صبر و تحمل بزدلی نہیں ہے، ہرگز بزدلی نہیں ہے، عزیمت مومنانہ کی متاع گرا ہے، مردان خدا کا مضبوط ہتھیار ہے۔ ہاں، جب ظالم سامنے ہو تو ظلم کے خلاف سفارہ ہونا بھی حرارت ایمانی کا تقاضا ہے۔ دہشت گردی، انتہا پسندی، فرقہ پرستی، ڈرگ اور منشیات کی لعنت، HIV ایڈز کا افرید، ماحولیات، گلوبل وارمنگ اور نیوکلیئر ہتھیاروں کا بڑھاوا انسانی برادری کو تباہی کے دہانے پر لے جا رہا ہے۔ اللہ کے بندوں کو مل جل کر اس کے خلاف جہاد کرنا ہے۔ اپنا محاسبہ کرتے وقت ہمیں عہد کرنا ہوگا کہ قوم کے بچوں کو تعلیم اور تکنیک سے آراستہ اور پاراستہ کرنے کے لیے اپنے اپنے وسائل وہ ذرائع کا بڑا حصہ مکتب سے لے کر مدرسے تک، نرسری سے لے کر کالج تک، دینی و عصری علوم و فنون کے شعبوں کو اپنی اپنی خانقاہوں، درگاہوں اور زائرین کے ذریعے منظم انداز میں فروغ دینا ہے۔ علوم تصوف کے احیاء و ارتقاء کے لیے ملک کی جامعات اور مرکزی و صوبائی حکومتوں کے نصابہائے تعلیم میں داخل نصاب کی جد و جہد کرنی ہوگی۔ شیخ العالم سرکار نور الدین ریشی چرار شریف کشمیر کے طرز پر نوبل صوفیز پر تحقیق اور ریسرچ کے لیے چیئرز کے قیام کی کوشش کرنی ہے۔ اسی طرح لسانی اکیڈمی کے طور پر صوفی اکیڈمی کا قیام، صوفی افکار و نظریات منظم